हेलो दोस्तों, मैं हूँ महक और आज हमारे साथ हैं डॉक्टर कमर चीमा। थैंक यू सर यहाँ आने के लिए। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट की जो हम देख रहे हैं, पाक सऊदी एग्रीमेंट, जो एक डिफेंस एग्रीमेंट है। और इस एग्रीमेंट के तहत हमने ये देखा है अभी रिसेंटली जो आया है कि अगर कोई भी स्टेट पाकिस्तान या सऊदी अरब किसी एक पर भी कोई हमला या कुछ भी उनके खिलाफ करता है, तो दैट विल बी कंसिडर्ड एज समथिंग अगेंस्ट बोथ द स्टेट्स, नॉट जस्ट वन स्टेट, इस एग्रीमेंट के तहत। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है दोनों स्टेट्स के लिए, और इस पे आज हम बात करने लगे हैं सर के साथ। तो सर, सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि इस पैक्ट की बात तो काफ़ी टाइम से हो रही थी, लेकिन आपको लगता है कि ये इसकी जो टाइमिंग अभी साइन होने की है, राइट आफ्टर द दोहा स्ट्राइक, ये एक कोइंसिडेंस है या ये एक बड़ी प्लान चीज़ है? और आपको ये लगता है कि ये मतलब कि सऊदी अरब की जो ट्रस्ट है उसमें एक शिफ्ट है अपने सिक्योरिटी गारंटर्स की तरफ? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? बहुत शुक्रिया महक। देखें, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये जो तासुर दिया जा रहा है कि जी ये क्योंकि कतर ने के ऊपर हमला हुआ तो शायद उसके बाद सऊदी अरब फटाफट एक हफ्ते के अंदर पाकिस्तान के पास आ गया। नहीं, ये ऐसी बात नहीं है। देखें, पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात स्पैन्स ओवर डेकेड्स, 60s 70s 80s 90s। गल्फ वॉर के अंदर पाकिस्तान के जो फौजी हैं दे रिमेन स्टेशनड इन सऊदी अरेबिया। सो हमेशा वहाँ पे पाकिस्तान के जो फौजी हैं वो रहे हैं और पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस वहाँ पे रही हैं और बड़ी तादाद में रही हैं। ये सारी दुनिया को पता है और ये एक ताल्लुक हमारा सऊदी अरब के साथ है पुराना। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि इसको ज़रा इस एंगल से भी देखें। देखिए, पहली बात तो ये है कि एक हिस्टोरिक ताल्लुक था, उसको पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने ट्रांसलेट किया है इनटू दिस काइंड ऑफ अ रिलेशनशिप। ये एक जो रिलेशनशिप है इसमें वो लेके आए हैं। सो इसको हिस्टोरिक लेंस से देखना चाहिए और एक फ्रेंडली रिलेशन के तौर पे देखना चाहिए, दोनों मुल्कों के बीच में था। दूसरी बात ये है कि अक्सर ये बात समझी जाती है शायद जनाब के पता नहीं ये क्या हो गया है। देखें, ये एक ज़रूर एक इनफॉर्मल सिक्योरिटी अरेंजमेंट हमारा सऊदी अरब के साथ रहता था, लेकिन ये एक फॉर्मल डिफेंस पैक्ट बना है। फ्रॉम इनफॉर्मल सिक्योरिटी एग्रीमेंट से हम एक फॉर्मल सिक्योरिटी एग्रीमेंट की तरफ आए हैं। सो दैट इज़ समथिंग जिसको हमें थोड़ा सा हमारे दोस्तों को स्टडी करना चाहिए। सो वो जो एक तासुर दिया जा रहा है वो ऐसी बात नहीं है। दूसरा, देखिए, पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, ये जो पाकिस्तान के, आई डोंट वांट इवन यूज वर्ड न्यूक्लियर वेपन्स, जो स्ट्रेटेजिक वेपन्स होते हैं, पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक वेपन्स आर नॉट फॉर रिलीजियस पर्पसेस। और ये नहीं है कि हमारा कोई मजहबी मुल्क है, दोस्त हैं तो हमने उनको देने हैं या नहीं। दैट इज नॉट फॉर दैट पर्पस। ये प्योरली पाकिस्तान, एंड लेट मी बी वेरी क्लियर हियर, Pakistan strategic weapons, their sole and central aim and the central target is India. That is not for any other country. They are not aim for other countries. So ये clarity हमारे लोगों को and दुनिया को होनी चाहिए. So this is all about ये ना तो मजहबी purposes के लिए हम डिफेंस करते हैं, ना हम जो है वो अदर दैन इंडिया हम अपने स्ट्रेटेजिक वेपन्स को देखते हैं, और ना हम समझते हैं कि ये इनका उधर से कोई ताल्लुक है। और Saudi Arabia is already very well established country. Oh, they have understanding. लेकिन yes, अब वो दोनों फोर्सेस के दरमियान, फौजों के मुल्कों के दरमियान एक इंट्रॉपरेबिलिटी है, फोर्सेस के दरमियान है। फिर एक जो डिटेरेंस है, जो उसका जो कॉन्सेप्ट है, उसकी डिटेरेंस सिग्नलिंग हमारी इकट्ठी हो गई है। दैट इज इंपॉर्टेंट। देन आप देखें कि इसमें ये नहीं होता अमूमन कि कोई फौजी आके लड़ेंगे यहाँ पे, या कोई ऐसे नहीं होगा कि वहां से डिविजन्स आएंगी और वो इस्लामाबाद में, पिंडी में, लाहौर, कराची, कोयटा में आके बैठ जाएंगे फौजी। ये ऐसे नहीं होता। यहाँ पे आपने मैसेजिंग करनी होती है, ट्रेनिंग होता है, कोऑपरेशन होते हैं, बहुत सारी इस तरह की चीज़ें होती हैं। एंड अबव ऑल हमने देखना ये है कि हमें सूट ये करता है कि जॉइंट डिफेंस पार्टनरशिप, जॉइंट इंडस्ट्रियल डिफेंस कोऑपरेशन। ये जो जॉइंट इंडस्ट्रियल डिफेंस कोऑपरेशन है, इसमें दोनों मुल्क जो हैं वो R&D में पैसा लगाएंगे, मिल के काम करेंगे और एक दूसरे की को हेल्प आउट करेंगे। देखिए, पाकिस्तान चाइना के साथ भी मिलके तो डिफेंस का काम करता रहा है ना, पार्टनरशिप करता रहा है ना। तो व्हाई नॉट विद सऊदी अरेबिया? द सऊदीज हैव द मनी, वी हैव द रिसोर्सेज। एंड ये चीज़ जो है ये बड़ी क्लियर है इस हवाले से। सो हमारा, एंड नाउ पाकिस्तान इज कैपेबल इनफ। देखें, सऊदीज ने एक चीज़ को स्टडी किया, बहुत देर से वो स्टडी कर रहे थे कि पाकिस्तान की एयरफोर्स कैपेबिलिटी, मिलिट्री, नेवी, तीनों को वो स्टडी कर रहे थे, स्ट्रेटेजिक वेपन्स एंड ऑल दैट। एंड दे डिड रियलाइज दैट पाकिस्तान जो है, ये पिछले 4 महीनों में कम अज कम
that Pakistan is a country that can restore deterrence. इसको deterrence restore करनी आती है. ईरान ने हमला किया, हमने ईरान को जवाब दिया, ईरानी खामोश हो गए. इंडिया ने हमला किया, हमने इंडिया को जवाब दिया, इंडिया खामोश हो गया. सो हमने जंग को आगे लेके जाने नहीं दिया किसी को. सो पाकिस्तान डजंट लेट एनीवन टू बुली इटसेल्फ. ये चीज जो है उन्होंने महसूस की कि ईरान कुडंट डू दिस. इजराइल हर मुल्क के साथ बुलिंग कर रहा है. Nobody can stop Israel. जब जिसका दिल करता है उस पर हमला कर देता है. So Pakistan is now a net security provider in the Gulf. इस चीज को देखें. So Pakistan was a net security provider for itself and now we are a net security provider for the Gulf. अब हम Gulf के लिए भी net security provider हैं. हमें वहाँ पे पता है हमने कैसे वहाँ पे उनकी हेल्प करनी है. और मैं समझता हूँ कि ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है. ये आप समझ लें दैट पाकिस्तान जियोपॉलिटिकल रिसर्जेंस है 2025 की. और उसमें जो रिसर्जेंस है अमेरिकन का देखें पाकिस्तान के साथ कितने अच्छे ताल्लुकात हैं. आप देखें ट्रंप ने पाकिस्तान को जिस तरह जिक्र किया, फील्ड मार्शल को लंच पे बुलाया, अभी फिर प्राइम मिनिस्टर ट्रंप से मुलाकात कर रहे हैं यूएन के अंदर. दैट वाज नॉट काइंड ऑफ द फेवर्स व्हिच पाकिस्तान यूज्ड टू गेट इन द प्रीवियस ईयर्स. सो आई थिंक दिस जियोपॉलिटिकल रिसर्जेंस 2025 में जो नजर आ रही है हमें, दैट इज मार्वेलस, एब्सोल्युटली एक ज़बरदस्त चीज़ है. एंड आई थिंक वी शुड सेलिब्रेट इट दैट पाकिस्तान इज मोर रेलिवेंट इन फ्रंट ऑफ द इंटरनेशनल ऑडियंस. अंडरस्टूड सर, अंडरस्टूड. थैंक यू सर. सर इसके बाद मेरा सवाल इस चीज़ के रिलेटेड है कि आपको क्या लगता है, जिस तरह से आप यूएस की भी बात कर रहे थे, इसराइल की बात कर रहे थे, तो आपको क्या लगता है कि यूएस का, इंडिया का और इसराइल का क्या रिस्पांस होगा इस पैक्ट की तरफ, स्पेशली इंडिया और इसराइल का, कंसिडरिंग कि दे हैव वेरी डिफरेंट कंसर्न्स अबाउट पाकिस्तान मिलिट्री पोस्चर. तो उसको माइंड में रखते हुए आपको क्या लगता है कि उनका किस तरह का रिएक्शन होगा इसकी तरफ? देखिए इंडिया का रिएक्शन तो आज आया है सुबह. इंडिया के फॉरेन ऑफिस ने कहा जी कि वी नो दिस ऑलरेडी, दिस वाज कमिंग अप. इंडिया ने तो कह दिया, तो एंड दे आर राइट. वो बिल्कुल सही बात कर रहे हैं कि इंडिया को पहले ही पता था कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो डिफेंस एग्रीमेंट है वो होने को है. अब उन्होंने 2-3 चीजें कही. उन्होंने कहा व्हाट वी आर गोइंग टू सी हाउ इट इज गोइंग टू इम्पैक्ट आवर नेशनल सिक्योरिटी, वन. Secondly, how it is going to impact the regional security and how it is going to impact the global security landscape. क्योंकि global security भी इसमें आती है ना. देखिए starting from the Mediterranean, look at the Israelis have a Haifa port. Israelis are, उनका जो ताल्लुक मेडिटेरेनियन के साथ है, रेड सी, मिडल ईस्ट, आगे यूरोप, तो वो समझते हैं कि ये पूरे का पूरा एक जो रिलेशनशिप है ये वो देख रहे हैं इसको कि ये कैसे इम्पैक्ट करेगा. आपको पता है कि जब इजराइल ने ईरान पे हमला किया, द इंडियंस डिडंट कंडेम दैट, बट व्हेन इजराइल अटैक कतर, द इंडियंस कंडेम दैट, उसको कंडेम किया. सो मुझे ऐसा लगता है कि अब इंडिया ये महसूस कर रहा है कि ये जो वन, पाकिस्तान हैज द कैपेबिलिटी फॉर इट्स ओन पर्सनल डिफेंस. सेकंड, पाकिस्तान को लॉजिस्टिक एंड सप्लाई चेन की जरूरत होती है फॉर अ लॉन्ग वॉर. फ्यू डेज बैक इंडिया के जो आर्मी चीफ है उन्होंने कहा कि वी नीड टू गेट रेडी फॉर फाइटिंग लॉन्ग वॉर्स. अब लॉन्ग वॉर लड़ने के लिए किसी भी फौज की कैपेबिलिटी क्या होती है? हु इज, फॉर एग्जांपल यूक्रेन कैन नॉट फॉर अ लॉन्ग वॉर. यूक्रेन लंबी जंग नहीं लड़ सकता ना, क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज नहीं है विदाउट द अमेरिकन एंड द यूरोपियन सपोर्ट. टुडे पाकिस्तान हैज दैट काइंड ऑफ अ लिवरेज दैट इफ पाकिस्तान हैज टू फाइट अ लॉन्ग वॉर, हमारे पीछे एक पूरी की पूरी सपोर्ट बेस मौजूद होगी. ठीक है. सो वो एक चीज है उसको. सो दिस इज ऑल अबाउट इन द कन्वेंशनल डोमेन में अगर आप इसको देखें तो हमें एक बहुत बड़ा एडवांटेज जो है वो मिलता है. और इसमें मिलिट्री लीडरशिप पाकिस्तान की का, देखिए जनरल आसिम मुनीर ने इस पर बहुत काम किया है, फील्ड मार्शल ने, उन्होंने ही गॉट दिस ग्लोबली अपने आप को रिकग्नाइज करवाया है. और पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप, हम बड़ा बात करते हैं जी फौज पाकिस्तान के अंदर फौज. देखिए जो भी है फौज ही है. ये जितनी भी भारे हैं ना फौज की वजह से हैं. मसले भी बेशक आप उन्हें, वो जो हमारे सियासतदान हैं वो कहते हैं मसले फौज की वजह से हैं. मसले सियासतदानों ने खुद हल करने हैं. दे नीड टू सिट टुगेदर एंड दे नीड टू एंगेज एंड हैव अ डायलॉग विद ईच अदर. लेकिन फौज आपको स्टेबिलिटी दे रही है, रेलिवेंस दे रही है. ये मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी फौज की वजह से. आज सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ जो मिलिट्री एग्रीमेंट कर रहा है वो इसलिए कर रहा है बिकॉज उनको पता है फौज तगड़ी है इनकी. तो आज देखें पूरी दुनिया के अंदर ये डिस्कस एग्रीमेंट हुआ है. एवरीवन हु इज अंडरस्टैंड इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, सिक्योरिटी स्टडीज, ग्लोबल पॉलिटिक्स का स्टूडेंट है, दे डू अंडरस्टैंड कि भाई साहब ये पाकिस्तान और जो सऊदी अरब का एग्रीमेंट हुआ ना, इट हैज ए ह्यूज सिग्निफिकेंस एंड ह्यूज वैल्यू है इसकी. तो मैं समझता हूँ ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज हुई है.
میری ذاتی اسیسمنٹ میں. اینڈ لیٹس سی وٹ کمز آؤٹ آف دس. لیکن فی الحال امیریکنز, یس, جو آپ کا پوائنٹ تھا, امیریکنز ول اسٹڈی دس ویری کیئرفلی. امریکہ اور سعودی عرب دونوں امپورٹنٹ. America is a partner of Pakistan and Saudi Arabia together. But remember one thing, the Saudis do understand this, that trusting United States is not the everything. They saw that in shape of Qatar. انہوں نے قطر کے اینگل میں دیکھا کہ یہ ہماری کوئی ہیلپ نہیں ہوگی, ہمیں پارٹنر چاہیے واقعی جو لڑ سکے اور جس کے پاس کیپیبلٹی ہو. سو اب کئی لوگ کہہ رہے ہیں جی پاکستان کے میزائل جو ہیں وہ جا رہے ہیں, اور پاکستان کے جو میزائل ہیں وہ ادھر جائیں گے ادھر جائیں گے, یہ جدھر بھی جائیں گے. But the point is کہ we have a trusted partner in shape of Saudi Arabia and we are going to work together with them. انڈرسٹوڈ سر. سر اور اسی سے ریلیٹڈ کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس طرح کے میکینزم, جیسے آپ کہہ رہے تھے نا کہ پراپر فوجیں تو نہیں ہوں گی, لیکن جو آپ کہتے تھے کہ ایکسرسائز ہوں گی, ٹریننگز ہوں گی, تو کس طرح کے آپ کنکریٹ میکینزمز دیکھیں گے اس پیکٹ کے ذریعہ پاکستان میں بھی اور سعودی عرب میں؟ دیکھیں یہ نا تھوڑا سا اس کو ہمیں تھوڑا سا اسٹڈی کرنا پڑے گا. یہ جو چیز ہے نا کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو کیا ہوگا, فار ایگزامپل دیر از اے کوشچن کہ کیا ہوگا. دیکھیے پہلی بات انٹیلیجنس شیئرنگ آن ایوری تھنگ. سیکنڈلی امپورٹنٹ چیز ہے کہ فورسز کے درمیان انٹرآپریبلٹی ہوگی, ٹھیک ہے, آپریشنل ریڈینیس ہوگی, دونوں ملکوں کو ایک دوسرے کے تھریٹس کا پتہ ہوگا, تینوں ملک ایک دوسرے کے ساتھ انگیج کر رہے ہوں گے دونوں ملک. اور اب پاکستان فیسز کراس بارڈر انسرجنسیز. پاکستان کو یہ پتہ ہے کہ ٹرانسنیشنل سیکورٹی تھریٹس بھی ہیں لائک القاعدہ, اسلامک اسٹیٹ, وہ بھی ایک کوآرڈینیشن ہمارا بڑھے گا. سو ہمارا یہ جو آپریشنل ریڈینیس ہے, انٹیلیجنس گیدرنگ ہے, انٹیلیجنس شیئرنگ ہے, انٹرآپریبلٹی among the armed forces, یہ ساری کی ساری they are going to be involved. Then the most important thing which I think the Field Marshal General Asim Munir has been able enough to put together, that Saudi Arabia and Pakistan are going to work on this defense industry collaboration. یہ پاکستان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. We had this with the Chinese and now we are going to have this with the Saudis. سو اس کے ذریعے ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوگی, جوائنٹ ملٹری پروڈکشن ہوگی, جوائنٹ کو پروڈکشن ہوگی, ٹریننگ ہوگی, کیپیسٹی بلڈنگ ہوگی. اور آپ کو پتہ ہے پاکستان کی فورسز تو پہلے ڈپلائڈ رہتے ہیں سعودی عرب کے اندر ماضی میں بھی. سو اٹس ناٹ سم تھنگ نیو وچ از کمنگ اپ. میں نے کہا تھا کہ یہ سیکورٹی ایگریمنٹ جو ہے اس کو انسٹیٹیوشنلائز کیا جا رہا ہے, فرام انفارمل سے ایک فارمل سیکورٹی ایگریمنٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے. That is something. So there is a lot more which will be in it. اس میں بہت کچھ ہوگا, ایک چیز اس میں نہیں ہے. سو اس کا جو رینج ہے, اینڈ دین پیپل ٹو پیپل لیول پہ, عوامی سطح پہ بہت کلوز کوآپریشن ہے دونوں ملکوں کے درمیان. اینڈ دین پولیٹیکل اسٹیبلٹی, اکنامک اسٹیبلٹی, دیر از اے لاٹ مور دیٹ ول بی ڈسکسڈ. فرینکلی آپ اس کا جو اسپیکٹرم ہے وہ بہت بڑا ہے. لوگوں کو نظر آتا ہے جی فوجیں آئیں گی. اٹس ناٹ جسٹ ریگارڈنگ دیٹ, یہ ایک بڑے پیمانے پہ یہ چیز ہے. جی جی سر. اور سر اسی طرح سے اگر ہم, آپ نے کہا کہ یہ بہت وائڈ اسپیکٹرم ہوگا, وہ سب تو ہے, لیکن یہ تو ہم پازیٹیولی اس کو دیکھ رہے ہیں. اگر ہم اس کے نیگیٹو امپیکٹس دیکھیں کہ ریجنلی اور انٹرنیشنلی دونوں ملکوں کو کس طرح کی لمیٹیشنس کا سامنا کرنا پڑے گا, تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ کون سی کنسٹرینٹس دونوں ملکوں کو فیس کرنی پڑیں گی؟ دیکھیں سعودی عربیہ جو ہے نا, دیٹ از آلریڈی اے سیمی پیریفری, اٹس این انڈیپینڈنٹ کنٹری. It does not rely much on anyone else. It's economically independent. It needs a military security کے حوالے سے وہ they are concerned. So I think that's where ہم ایک دوسرے کو سپلیمنٹ کر سکتے ہیں. ہمیں economic security چاہیے and the Saudis can help us in that. Otherwise ہمیں دنیا میں کوئی پرواہ نہیں ہے کسی کی. ہمیں چائنا سے کوئی خطرہ نہیں ہے, مڈل ایسٹ سے کوئی خطرہ نہیں ہے. اسرائیل سے ایک تھریٹ ہے, وہ پاکستان کو بھی ہے, سعودی عرب کو بھی ہے, ٹھیک ہے, وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. لیکن لارجلی کوئی اتنا لمبا چوڑا وہ تھریٹ نہیں ہے. سو چیلنج کوئی لمبے چوڑے نہیں ہیں ہمیں, مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے. اس کا صرف ایک ہی چیز ہے جو کرنے والی اور دیکھنے والی ہے, جو تھوڑا سا ہوتا ہے کہ شاید جب کبھی جنگ ہوگی تو اس میں کیا ہوگا. اس میں پھر دیکھیں اب یہ تو دفاع ایک دونوں کا اکٹھا ہو چکا ہے نا. آج سعودی عرب کے ڈیفینس منسٹر نے کہا تھا اینی ایگریشن آن آئدر آف دا کنٹریز ول بی ڈیلٹ ٹوگیدر. یہ سعودی عرب کے ڈیفینس نے کہا اینی ایگریشن. تو ایگریشن لارجلی سیکورٹی ٹرمز میں وہ بات کر رہے ہیں. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ سعودی عرب کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان کے پاس وہ سفیشینٹ
کیپیبلٹی موجود ہے جس کو وہ استعمال کریں گے تو وہ ان کو سیکورٹی ملے گی. سو لارجلی ایک چیز یاد رکھیں, نیگیٹو امپلیکیشنس ہو سکتی ہیں, شاید بہت سارے ملک تھریٹنڈ فیل کریں گے, بہت سارے ملک ایسے کریں گے, لیکن ہر ملک کو حق ہے وہ اپنا ڈیفینس کرے, اس کسی نے روکا تو نہیں ہے اس کو. اب انڈیا کو کسی نے روکا تھوڑی ہے, یا امریکہ نے کیا سعودی عرب اور باقی ملکوں کے ساتھ کیا کوئی ایگریمنٹ نہیں کی ہے, یا اگر اسرائیل نے امریکہ کے ساتھ کیا ہے تو کیا عرب ممالک کو نہیں حق ہے وہ اپنے سیکورٹی ایگریمنٹس کر سکیں. سو میرا خیال ہے یہ اٹس ناٹ سم تھنگ ٹو وری. یس, اگر کل کو سعودی عرب پہ حملہ ہوتا ہے تو میرا خیال ہے ایک اس میں پاکستان ول بی دیر اسٹینڈنگ شولڈر ٹو شولڈر ود آور سعودی بردرز اینڈ سسٹرز. انڈرسٹوڈ سر. سر آخری میرا سوال اسی سے ریلیٹڈ ہے جو آپ اکانومی کی بات کر رہے تھے کہ پازیٹیولی ہماری اکانومی بھی امپیکٹ ہوگی, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اگر کوئی ایگریشن ہوتی ہے کسی بھی ایک ملک پہ, اسپیشلی کنسیڈرنگ سعودی عرب پہ, تو اگر پاکستان ساتھ دے گا ان کا تو اکنامکلی ہم جو ہے فیس کریں گے ریپریکاشنز اس چیز میں, تو اس میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں, آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ ہمیں اکنامک سیکورٹی بھی سعودی عرب سے ملتی ہے. ہمارا کیا لمبا چوڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ ہمارے اسٹیٹ بینک کے اندر پڑے ہوئے ہیں جو چاہیے, ہمیں پیسے چاہیے تاکہ ہماری جو میکرو اکنامک اسٹیبلٹی ہو, ہمارا جو فارن ایکسچینج ریزرو ٹھیک رہے, اس کے لیے ہمیں پیسے چاہیے ہوتے ہیں. باقی سعودی عرب کو یہ نہیں ہے کہ ہم کسی سے لڑنے جا رہے ہیں. سعودی عرب کے امریکہ سے خود بہت اچھے تعلقات. ابھی ٹرمپ آئے ہوئے تھے, $1 ٹریلین کی انویسٹمنٹس کریں گے سعودی عرب وہاں پہ, تو ایک بڑے پیمانے پہ پارٹنرشپ ہے. اٹس سم تھنگ ویری بگ. سو ہمیں ہمارا اکنامکلی ہمیں انسینٹیو ہے ہماری. آپ سمجھیں کہ اکنامک سیکورٹی اس سے بہت زیادہ سپورٹ ملے گی, ہماری ہیومن سیکورٹی کو فائدہ ہوگا, ہمارے لوگ سعودی عرب جائیں گے, وہاں جابس کریں گے, ڈیاسپورا وہاں جائے گا, ریونیو آئے گا, اور ایکسیس ملے گی, اور اسپیس ملے گی. ڈیفنس کی فیلڈ میں پارٹنرشپ ہوگی. پاکستان کے اندر منرل سیکٹر میں ہم چاہتے ہیں سعودیز آئیں, ارامکو یہاں پہ آئے. یو ول سی دیر از اے ہیوج. آپ نے اپنے آپ کو جسٹ شو کرنا ہے دیٹ یو آر کیپیبل انف اینڈ the world will come to stand with you. یہ بڑی کلیئر سی بات. جی انڈرسٹوڈ سر, انڈرسٹوڈ. تھینک یو سو مچ سر آپ کے ٹائم کا. اور دوستوں, آج ہم نے اس طرح سے دیکھا کہ ہم نے ایک بہت امپورٹنٹ اگریمنٹ پہ بات کی, پاک سعودی ریلیشنز کی بات کی کہ وہ ہمیشہ سے اچھے تھے. اس اگریمنٹ سے جو ہے وہ بس اور اسٹرینتھن ہونے جا رہے ہیں, اور یہ ہمارے لیے ایک بہت اچھا ٹرننگ پوائنٹ ہے ایز پاکستانیز کہ جو انڈسٹریل ڈیفینس کوآپریشن ہم بنانے جا رہے ہیں اس اگریمنٹ کے تھرو, دیٹ از ویری امپورٹنٹ فار اس, اسپیشلی اکنامکلی. اور اس کا جو اسپیکٹرم ہے وہ بہت وائڈ ہے, صرف ہارڈ پاور کے لیے نہیں ہے. تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ, اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.